वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। जैसा कि आपने हमारा पहला सेगमेंट एंजॉय किया होगा, देखा हमारे मुल्क के पाकिस्तान का मुस्तकबिल किस तरह से खुशगवार हो सकता है। जो नन्हे मुन्ने फूल हैं, इनको जो है इतना टैलेंट भरा हुआ है इनके अंदर, तो कंपटीशन आपने देखा। और इन बच्चों से रिलेटेड एक बात, जो कि 2 फरवरी को एक नोटिफिकेशन आता है कि पहली से तीसरी जमात के तालबा जो है, स्टूडेंट्स जो है, वो लोग प्रमोट कर दिए जाएंगे और चौथी से 8वीं क्लास के जो तालबा हैं, तालिबे इल्म हैं, उनके जो है वो एग्जाम्स होंगे। और वो जो है वो आपको ईद के दौरान ही, वो जो ईद के बाद फौरन जो एग्जाम्स होने और उसके बाद आपको जल्दी जल्दी 1 हफ्ते में ये चीजें करनी है। तो ईद के फौरन बाद एग्जाम्स किस तरह से हो सकते हैं और जो बच्चे प्रमोट हो रहे हैं पहली से तीसरी जमात के, वो ये कैसा हो सकता है, मतलब ये किस तरह का फैसला है, ये क्यों किया गया, इसकी वजूहात क्या है। और बहुत सारे मामलात हैं जो कि एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से नए नए दिन हम रोज देख रहे हैं। लेकिन आज हम बात करेंगे, जो नोटिफिकेशन आया है इस पर अमल दरामद भी हो चुका होगा या हो रहा होगा, ये मजीद हम जानेंगे। अपने दूसरे सेगमेंट में आपकी मुलाकात करवाते हैं शकील बेग साहब से, जो कि चेयरमैन कंज्यूमर राइट्स प्रोटेक्शन काउंसिल ऑफ पाकिस्तान है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर? जी वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। सर, आपको खुशामदीद कहते हैं मुस्कुराती सुबह में। इन्हीं के साथ साथ एक और मौजूद मेहमान से आपकी मुलाकात करवाते हैं, परवेज हारून साहब, जो कि रिप्रेजेंटेटिव प्राइवेट स्कूल एक्शन कमेटी से हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर? सर, आपको भी वेलकम कहते हैं मुस्कुराती सुबह में। इन्हीं के साथ साथ एक और मौजूद मेहमान से आपकी मुलाकात करवाएंगे, अलीम कुरैशी साहब, जो कि फेडरल ऑफ प्राइवेट स्कूल पाकिस्तान है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से। अल्हम्दुलिल्लाह सर, हम भी खैरियत से हैं। आपसे मुलाकात हो चुकी है, पहले भी हम एजुकेशन को बारे में बहुत बात कर चुके हैं, पिछले दीगर शोज में भी। लेकिन ये जो एक अलग सी आज कहानी जो है, मैं चाहती हूँ कि उस पर हम भी अपना एक तस्करा करें और इस पर डिस्कशन होना बनता है, क्योंकि वालिदैन की तरफ से बहुत ज्यादा गुस्सा देखा जा रहा है, क्योंकि बच्चे जो है वैसे ही पढ़ाई की तरफ रागिब नहीं थे। अगर आप उनको इतनी शय दे देंगे कि आप जो है पहली जमात से तीसरी जमात के बच्चों को जो है वो आप प्रमोट कर दें, तो ये आप क्या समझते हैं, ये फैसला किस बेस पे लिया गया है, क्यों लिया गया और वजूहात क्या है, और इसकी वजह से जो रद्द-ए-अमल वालिदैन की तरफ से आ रहा है। और ऑल प्राइवेट स्कूल जो है, जो वो लोग भी परेशान है। लेकिन कुछ लोग ऐसे थे कमेटी मेंबर्स जो पहले जाकर ये फैसले में खुद शामिल हुए, उसके बाद उन्होंने कह दिया कि हम तो इस फैसले में थे ही नहीं, आपने ये गलत जो है वो हुआ है या जो भी है। तो ये जो अंदर की सारी कहानियां हैं, मैं चाहती हूँ नाज़रीन तक आप लोग पहुंचाएं। तो शकील साहब, आपसे स्टार्ट करते हैं। जी, सबसे पहले तो ये है कि अफसोस की बात यह है कि हमेशा हम मारूद इल्ज़ाम ठहराते हैं सरकारी मशीनरी को कि जी वो बगैर कुछ सोचे समझे नोटिफिकेशन जारी कर देते हैं या ऐसे फैसले अवाम पर कर देते हैं कि जो जिसका नुकसान होता है। लेकिन ये पहली मर्तबा है कि एक वर्किंग कमेटी बनी है जिसमें आल प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट एसोसिएशन है, उसके सिंध के चेयरमैन भी हैं, और एक और ऑर्गेनाइजेशन है आल प्राइवेट स्कूल्स की, उनके भी नुमाइंदे इसमें थे, डॉक्टर नजीब मेमन साहब, तो इधर से सैयद तारिक शाह साहब थे, और उसमें डीजी जो प्राइवेट स्कूल्स थे वो भी थे, और दीगर तमाम लोग थे। उसमें बैठकर बहुत सारे फैसले किए गए, और ये वो फैसले किए गए कि जो मैं समझता हूं कि इनको करने नहीं चाहिए थे। और फिर फैसले होने के बाद जब ये इसका एक लेटर आ जाता है, नोटिफिकेशन आ जाता है, उसके बाद एक वीडियो वायरल की जाती है कि नहीं जी हम तो दूसरी चीजों में गए थे, एजेंडा कुछ और था। ऐसा कुछ नहीं है। आपने एग्री किया कि पहली क्लास से लेके तीसरी क्लास तक के बच्चों को बगैर तालीम, यानी कि पेपर दिए या वो पूरा साल आपको फीसें देते रहे, उसके पेरेंट्स किस तरह किस हालात से गुजर कर वो फीसें भरते रहे, और आप कहते हैं कि जी पहली से तीसरी तक, क्या मकसद क्या था? क्या चंद स्कूलों को खुश करना था आपको, या चंद स्कूलों की ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए आपने उस कमेटी में चले गए? मुझे ऐसा लगता है कि इन्होंने सरकारी जो भी मामला थे उसमें खुद इम्पोज करवाई ये चीजें, और उसका फायदा शायद ये खुद उठाना चाह रहे होंगे कि इनके चंद जो स्कूल इनकी एसोसिएशन के साथ एफिलेटेड होंगे, जो भी इनके साथ होंगे, मैं ये नहीं जानता, लेकिन उनको खुश करने के लिए किया गया कि क्यों ना हम ऐसा करते हैं कि ठीक है तालीम तो आपने दी नहीं है, तो आप ऐसा करें कि इनको प्रमोट कर देते हैं और अगली क्लास। लेकिन यकीन करें, मेरे सोशल मीडिया पे जाइए, वहां देखे पेरेंट्स का तांदा बंधा हुआ है, वो ये कह रहे हैं कि भाई हमने साल भर की फीसें किस बात की दी, हम तो इस ख्वाहिशात में थे कि हमारा बच्चा पहली दूसरी तीसरी पोजीशन पे आएगा। मैं पिछले साल आप ही के यहाँ देख रहा होता था कि जो बच्चे फर्स्ट सेकंड थर्ड आ रहे होते थे, तो ये एसोसिएशन के लोगों को मैं यहाँ देख रहा होता था, मैं खुद भी आ रहा था एज ए गेस्ट, कि उनको हम इनामात दे रहे हैं। तो आपने उन बच्चों के मुस्तकबिल को जो है ना, वो बजाय ताबना के आपने उनको बुरा हाल कर दिया। उनके सबसे ज्यादा डिसार्ड बच्चे नहीं है, वो पेरेंट्स हैं, क्योंकि ये छोटे मासूम बच्चे हैं, ये पहली से लेकर तीसरी तक के बच्चे तो मासूम हैं। लेकिन उसके बाद आपने ये करने के बाद
इस फैसले का जब 2 तारीख को नोटिफिकेशन आ गया, 3-4 तारीख को, देखें आप इस कमेटी के मेंबर है, डेफिनेटली ये वैसे तो आम लोगों तक ये 9 तारीख के बाद पहुंचा है, लेकिन इनके पास जो लोग थे डेफिनेटली इनके पास पहले पहुंचा होगा। और इसमें तारिक शाह साहब ने भी कहा कि जी हम तो ये नहीं कहते थे, ऐसा नहीं, दूसरे साहब थे उन्होंने भी ये कहा, जो उनकी एसोसिएशन है दूसरे हैदर साहब ने भी कहा। मेरा मकसद कहने का है कि जब ये एजेंडा था, और ये मैं पेपर भी अपने साथ लेकर आया हूं, इस पे ना सिर्फ इनके नाम है, इनके सिग्नेचर्स हैं, बल्कि इसमें बाकायदा जो डिसीजन हुए, ये देखिए ये डिसीजन है, ये डिसीजन है, चार डिसीजन है जिसको बाकायदा इन्होंने इम्पोस्ट किया। इम्पोस्ट करने के बाद ये इनके मिनट्स और इसके अंदर इनके सबके नाम, इनकी सारी चीजें हैं। ये कैसे कह सकते हैं कि हमने ये नहीं किया? ये कैसे कह सकते हैं? आज अवाम पेरेंट्स जो खासकर शहर कराची के हैं, आपने उनका सौदा कर दिया। बिल्कुल। और कैसे कर दिया? अब होते कौन है करने वाले? आपने या तो ये थी ना कि जैसे फेडरेशन बनी हुई है, आप फेडरेशन की सतह पर आते बैठते और फिर दूसरा पेरेंट्स को भी सुनते। आपने ना पेरेंट्स को कहीं इसमें लूप में लिया, आपने जाकर कमेटी में अच्छा कोशिश की गई कि जनाब इसकी आड़ में हम अपने फैसले भी करवा लें। हुआ ऐसा कुछ नहीं। डायरेक्टरेट खुद परेशान है कि ये खुद करके गए हैं फैसले, आज ये वीडियो में कह रहे हैं कि हमने ये फैसले नहीं किए। तो मेरा मकसद कहने का है कि जो चीजें हम ब्यूरोक्रेसी पे डालते हैं कि जनाब ये ब्यूरोक्रेसी ने कर दी, या ब्यूरोक्रेसी ने नहीं की, या आपने की। आप नुमाइंदे बने एसोसिएशंस के, फिर आप नुमाइंदे बनकर आपने कैसे जाकर इस चीज को इम्पोज कर दिया, और इम्पोज करने के बाद आज आप कहते हैं नहीं है। तो भाई ये पेपर आज ये कागज जो है ना ये हर पेरेंट्स के हाथ में पहुंच चुका है, और हमने हर पेरेंट्स को बता दिया है कि ये सिचुएशन है, ये सीन है, और ये वो लोग हैं कि जिन्होंने इस पे एग्री किया, और आज वो कहते हैं कि हमने नहीं किया। तो कैसे नहीं किया? अगर नहीं किया तो ये डिसीजन क्या आप पढ़ नहीं सकते थे? बिल्कुल। आपको क्या उन्होंने गन पॉइंट पे साइन करवाए थे? क्या आप गन पॉइंट पे उस मीटिंग में बैठे थे? मसला ये है कि वो अच्छा जो था ना वो अच्छा लग रहा था, मीठा लग रहा था। अब उनको लगा कि यार ये हमने गलत फैसले कर दिए, ये हमने पेरेंट्स के साथ ज्यादती कर दी। वो भी यूं लगा होगा कि जब ये इनके तरफ से आया, ये सारा कुछ आया, तो मैं हैरान होता हूं और मैं अप्रिशिएट भी करता हूं, ये एसोसिएशन के लोग बैठे हैं, इनकी मैंने वीडियो देखी, इन्होंने कहा जी ये तो गलत हो गया। बिल्कुल। तो कैसे गलत हुआ? और नोटिफिकेशन नाज़रीन स्क्रीन पर भी चल रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। और बिल्कुल ऐसी ही बात है कि ऐसा कैसे हो सकता है, मतलब अपने बच्चों की पढ़ाई के साथ हम इस तरह का खिलवाड़ कैसे कर सकते हैं? ये एक बहुत ही नाजुक मामला है और जिस पर हमें आवाज उठानी थी, तो हमने आज अपने प्लेटफॉर्म से ये आवाज रेज की है। परवेज भाई, आप बताइएगा कि आप क्या समझते हैं, क्या ये फैसला दुरुस्त है या ये फैसला वापस हो जाना चाहिए? क्योंकि अब तो ये जो कहते हैं ना, तीर निकल गया है कमान से, अब तो ये इस पे अमल दरामद होगा। कुछ बच्चे जो हैं जो कि पोजीशन होल्डर नहीं है, जो अच्छी पढ़ाई नहीं पढ़ते, तो वो तो जरा चले खुश होंगे, उनके वालिदैन को भी तसल्ली होगी कि ठीक है हमारा बच्चा प्रमोट हो जाएगा। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होंगे, जैसे शकील साहब ने कहा, जो कि पोजीशन होल्डर है, जो पहली पोजीशन पे आते हैं, दूसरी पोजीशन पे आते हैं, उनकी तो दिल आजारी हुई होगी ना। तो क्या कहेंगे? देखें, हमें जो फैसले हैं वो ग्राउंड रियलिटीज़ पे करने चाहिए। दुनिया भर में ये चीज़ें हैं कि ग्रेड 1 to 5 के अंदर पेपर्स नहीं होते, उन बच्चों को प्रमोट कर दिया जाता है। 6, 7, 8 के अंदर पूरा एग्जामिनेशन सिस्टम डेवलप किया जाता है। मगर हमारे यहाँ पर इस चीज़ के लिए वालिदैन मेंटली तैयार नहीं थे, और जिस तरह हमारे नुमाइंदे उस मीटिंग में बैठे थे, वो कि वो यहाँ पर आज मौजूद नहीं है, तो उनको डिस्कस नहीं किया जा सकता। मगर उनका जो मौक़िफ़ है वो ये है कि जी डिस्कशन में ये बात शामिल नहीं थी जो चीज़ मिनट्स के अंदर लिखी गई। खैर, अब मैटर ये है कि ये जो डिसीजन हो चुका है 1/2 का, हमारे यहाँ एक और सिनेरियो है कि जी प्रमोट जो है ना वो अच्छा लफ्ज नहीं समझा जाता जी, कि मैट्रिक 9, 10 के अलावा कोविड के दौरान बच्चों के एग्जाम नहीं हुए, वो प्रमोट कर दिए गए। इवन जो बच्चे कमजोर होते हैं पढ़ाई के अंदर, उनके लिए भी जो स्कूल टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल करता है वो प्रमोट की करता है। अब ये प्रमोट अगर पूरी ग्रेड 1, ग्रेड 2 और ग्रेड 3 के बच्चे कर देंगे, तो वालिदैन जो है, जिन्होंने किसी बच्चे ने ज्यादा मेहनत करी है, किसी बच्चे ने कम मेहनत करी है, जिस तरह अभी शकील भाई बता रहे थे कि वो होते हैं वालिदैन इस एज ग्रुप में खास तौर पर कि हमारा बच्चा फर्स्ट आएगा, सेकंड आएगा, थर्ड आएगा, ऐसे तमाम वालिदैन की और बच्चों की दिल आजारी होगी। इसके लिए हमने एक सजेशन दी है कि इस तरीके से हो सकता है कि हमने अब एक डिसीजन हो चुका है, ठीक है, अगर इसमें कोई मुझे नहीं पता गुंजाइश है रिवर्स होने की, अगर होता है तो बेहतर है, नहीं होता तो इसके अंदर हमारी भी क्लास टेस्ट होते हैं, एवोल्यूशन हम मुख्तलिफ उसकी बेसिस के ऊपर क्लास में लेते हैं, उस बुनियाद के ऊपर बच्चों को प्रमोट किया जा सकता है, गुंजाइश है। और बाज़ बच्चों को, बाज़ स्कूल से रिलैक्सेशन दी जा सकती है कि वो कुछ MCQs टाइप का पेपर, 1 आवर का फुल लेंथ पेपर 3 आवर्स का इन बच्चों का ना हो, ग्रेड 1, 2, 3 का कुछ MCQs लेवल का पेपर लेकर इन बच्चों को प्रमोट किया जा सकता है। बिल्कुल। तो ये वैसे भी एक अजीब बात है कि पहली से तीसरी जमात के ही क्यों?
اگر آپ کر رہے تھے تو پھر ٹوٹل 1 سے 8 ہی کر دیتے تاکہ سب بچے خوش ہو جاتے. یا پھر اگر آپ نے یہ جو کیا ہے اس کی وجوہات مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی کہ ایسا کیا دیکھا. بچے تو پڑھائی کی طرف گامزن ہو ہی رہے تھے, اور اگر آپ اس طرح سے ان سے یہ اختیار, ان کو یہ چیز دے دیں گے فری میں ایک طریقے سے کہ بیٹا آپ کے لیے تحفہ ہے, یہ لیجیے اور انجوائے کیجیے, تو ذرا علیم صاحب بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں اس فیصلے کے بارے میں, کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمیشہ کی طرح مجھے دوبارہ مدعو کیا اس اہم ڈسکشن میں. بالکل سر, ہم لوگوں کو مدعو کیا اور ہمیں اپنی بات پہنچانے کا ایک موقع فراہم کیا. بالکل صحیح, پرویز بھائی نے بہت اچھی بات کی, شکیل بھائی نے بھی جو بات کی ہے وہ صحیح ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایک بات یہ کہ ہمارے جو پیرنٹس ہوتے ہیں نا, یہ اسکول میں فیسیں دیتے ہیں, اپنے بچوں پہ محنت کرتے ہیں, وہ رزلٹ چاہتے ہیں. بالکل, چاہے وہ کلاس 1 کا بچہ ہی کیوں نہ ہو, 1 کا ہو, 2 کا ہو, 3 کا ہو, وہ دیکھنا چاہتے ہیں ہمارا بچہ کس لیول پہ ہے, ایگزیکٹلی, اس کے اندر کیا تبدیلی آ رہی, ایویلیویٹ کرنا چاہتے ہیں. ٹیچر محنت کرتا ہے, تو مجھے بتائیے نا, اگر ان کو پروموٹ کر دیتے ہیں تو وہ بچے بھی ڈسہارٹ ہوتے ہیں. دوسرا یہ, بچوں کو جب بھی پتہ چلتا ہے کہ ہم پروموٹ ہو جائیں گے, وہ محنت نہیں کرتے. کمپٹیشن نہیں ہوتا, جب کمپٹیشن نہیں ہوتا, مسابقت نہیں ہوتی, تو مزہ نہیں آتا. بالکل, بچوں کو پڑھائی سے بھی دل اٹھ جاتا ہے. پھر وہ سوچے کہ اگلے سال بھی شاید ایسے ہی ہوگا, پڑھنے کی کیا ضرورت ہے. ایگزیکٹلی, لیکن اب چونکہ اسٹیئرنگ کمیٹی کا فیصلہ ہوا ہے, نوٹیفیکیشن بھی نکل گیا ہے, تو ہم اس کا اس سلسلے میں تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, ہم اس کی زیادہ وہ بھی نہیں کر سکتے. یہ تو ہمارے ارباب اختیار جو ہمارے جو ورکنگ کمیٹی یا اسٹیئرنگ کمیٹی کے لوگ ہیں, ذمہ داران ہیں, ہمارے ساتھی ہیں, ان لوگوں کو سوچنا چاہیے تھا کہ آپ کے سامنے اس طرح کے فیصلے ہو رہے ہیں اور آپ اس کو انڈورس کر رہے ہو, آپ آواز سے اٹھاتے. اچھا, 12 دسمبر کو یہ فیصلہ ہوا ہے, اجلاس ہوا تھا, میٹنگ ہوئی تھی. اجلاس کے بعد آپ نے کسی کو نہیں بتایا, ٹھیک ہے. اس کے بعد 2 فروری کو نوٹیفیکیشن نکلا, پھر بھی 9 کو جب ڈائریکٹریٹ نے سرکولیٹ اس کو کیا, ظاہر ہے وہ منسٹری کی طرف سے کہا گیا کہ آپ اس کو سرکولیٹ کریں, تو ڈائریکٹریٹ آف پرائیویٹ انسٹیٹیوشنس نے, میڈم رفیہ جاوید ملا نے ان کو نوٹیفائی کیا, اس کو سرکولیٹ کیا, تو انہوں نے ہی شور مچا دیا کہ ایسا کچھ ہوا ہی نہیں تھا. یہ بات جو ہے نا بڑے اچنبے کی ہے, اور ہمیں بھی سمجھ میں نہیں آئی. اور ہم نے پھر ڈی جی صاحب سے ملاقات کی, میڈم رفیہ سے ملاقات کی, جا کے بات کی, تو پتہ چلا یہ لوگ موجود تھے اور ان کی موجودگی میں یہ سارا چیز ہوا ہے. یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہوئی. اور اب تو یہی ہو سکتا ہے کہ یہ منسٹر صاحب اگر چاہیں اور کوئی اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس بلائیں تو یہ ریورس ہو سکتی ہے چیزیں. اس میں ایک اور بھی پوائنٹ ہے, 3 نکاتی ہے جو ہمیں سرکولیٹ ہوا ہے. اس میں سے دوسرا جو نقطہ ہے وہ بھی ایسا ہے کہ جو ہمارے لیے بڑا تکلیف دہ بھی ہے اور مشکل بھی ہے. انہوں نے 6 مئی تک ایگزام ختم کرنے کی بات کی ہے جی. یہ بھی اسٹینڈنگ کمیٹی میں فیصلہ ہوا 6 مہینے کو ایگزام ختم کر دیں, کلاس 4 to 8 کے ایگزام 6 مئی کو ختم ہو جانے چاہیے, ٹھیک ہے. 6 مئی کے بعد کیا ہوگا, پورا مئی کے 7 مئی سے لے کے آخر تک, اور پھر جون جولائی چھٹیاں کتنی بڑھ گئیں, بہت زیادہ, ٹھیک ہے. بچوں کا لاس ہو رہا ہے, یہ بھی آپ کو نہیں پتا تھا. اس فیصلے, یہ جو دوسرا نقطہ ہے نا, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور سینٹرز جو بنتے ہیں, اگر یہ دیکھا جائے 8 مئی سے جو ہے 9th میٹرک کے ایگزام ہو رہے ہیں, سینٹرز کی وجہ سے اگر یہ کیا گیا ہے کہ جی یہ سینٹر تو 400 450 اسکولوں میں بنتے ہیں. بالکل, وضاحت بھی نہیں کی گئی نا سر, وضاحت بھی نہیں کی گئی. یہ 15,000 اسکول ہیں پورے سندھ بھر میں, تقریباً 14-15,000 اسکول ہیں جو پرائیویٹ اسکول ہیں. تو وہاں پر کیا ہوگا, تو یہ تعلیم کے ساتھ جو ہے نا ایک زیادتی ہے. اور ظاہر بات گورنمنٹ بھی یہ کہتی ہے کہ بھئی آپ اسٹیئرنگ کمیٹی میں ہیں, تعلیمی مطلب اسکولوں کے نمائندے ہیں, آپ کو بہتر پتا ہوگا اکیڈمک کیلنڈر کے بارے میں, سب کے بارے میں. تو بھائی آپ نے ایگری کیوں کیا ان باتوں پہ؟ بالکل صحیح بات ہے. یہ بات جو ہے نا, تو میں بھی آپ کے چینل سے محترم سردار علی شاہ صاحب سے بھی جو ہے گزارش کرتا ہوں, ریکویسٹ کرتا ہوں, اور غلام اکبر لغاری صاحب سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس بلائیں, دوبارہ سے اس کو ریویو کریں.
بالکل سر، آپ کی رفیہ ملا صاحبہ سے ملاقات ہوئی تھی تو انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کچھ وہ آگے؟ جی ہم نے ان کو چارٹر پیش کیا ہے اور وہ انہوں نے یقین دلایا کہ ہم اس کے اوپر بات کریں گے. ٹھیک ہے جی انشاءاللہ. جی اس میں دیکھیں ابھی بتایا ایگزامز یہ لینے جا رہے تھے 2 مئی سے، پھر اس کو کیا 6 مئی تک، یعنی کہ یہ ایگزام ہم نے کنڈکٹ کروانا. کراچی از اے منی پاکستان. یہاں پر کشمیر سے بھی لوگ ہیں، یہاں سے پنجاب سے بھی لوگ ہیں، لاڑکانہ، دادو، سکھر سے بھی یہاں لوگ موجود ہیں. اور جب امتحان چھٹیاں آتی ہیں عید ویکیشنز میں، سب لوگ اپنے بڑوں کے ساتھ، بزرگوں کے ساتھ عید منانے جاتے ہیں. ایسا ہی ہے. اور اس کے بعد اگر ہم سب 26 ویکیشنز ختم ہو رہی ہیں 26 اپریل کو، 26 اپریل کو ہمیں پہلا ایگزام رکھنا پڑے گا. ہاؤ از اٹ پاسبل کہ وہ بچے جو کشمیر سے، پنجاب سے، KPK سے، انٹیریئر سندھ سے وہ بچے واپس آ جائیں اور 26 اور پھر آ بھی جائیں، سپوز ہم کسی طریقے سے گو کہ یہ پاسبل نہیں ہے، آ بھی جائیں، کیا وہ بچہ ذہنی طور پر، مینٹلی طور پر ایگزام دینے کے لیے تیار ہوگا؟ نہیں ہوگا. اور پھر یہ کوئی صحیفہ نہیں ہے کہ آپ نے 8 مئی سے ہی آپ نے SSC کے ایگزامینیشن شروع کروانے ہیں، آپ اس کو 15 مئی سے لے جاتے. بالکل. اور ہمیں تھوڑا سا ٹائم دیتے گریڈ 4 to 8 یا 1 to 8 ایگزام لینے کے لیے کہ ہمیں 20 مئی تک کا، 15 مئی تک کا ٹائم ملتا، وہ بچے واپس یہاں پر آ جاتے. آپ کو بھی پتا ہے، ہم سب جانتے ہیں کہ جب ایسے اسکول کھلتے ہیں، یعنی 26 جو اپریل ہے وہ وینسڈے ہے، بدھ والے دن ہے، اور بچہ جو جوائن کرے گا اسکول وہ ہم سب جانتے ہیں وہ منڈے سے آئے گا. بالکل 20% 25% ان ڈیز کے اندر اٹینڈنس ہوتی ہے. اب جب بچہ آئے گا منڈے سے، منڈے کو ہے یکم مئی، وہ لیبر ڈے کی چھٹی ہے. اب اسکول کھلیں گے 2 مئی سے. اب 2 مئی سے لے کر 6 مئی کے درمیان میں ایگزامز کنڈکٹ نہیں ہو سکتے، کسی صورت پاسبل نہیں ہے کہ وہ امتحان ہو سکیں. ہم نے جو ریکویسٹ فارورڈ کری ہے، جس پر ڈائریکٹریٹ آف پرائیویٹ انسٹیٹیوشن سندھ نے بہت پازیٹیو رپلائی کیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی آپ کے ریکمنڈیشنز ہم وزیر تعلیم، سیکرٹری ایجوکیشن تک پہنچائیں گے کہ یہ چیز پاسبل نہیں ہے کہ اس کو ہم امپلیمنٹ کر سکیں. بہت اب جس طرح حلیم بھائی نے ابھی ایک چیز کی نشاندہی کی کہ اب ان کا میٹر یہ ہے کہ جی اگر ہم 8 مئی سے سیکنڈری ایجوکیشن کے ایگزام شروع ہونے جا رہے ہیں تو وہ اسکولز کیا کریں گے، کس طریقے سے اپنے بچوں کے ایگزام لیں گے. اس پر ہماری ایک سجیشن ہے کہ ایسے اسکولز جو ایگزامینیشن سینٹر بنے ہیں وہ سیکنڈ شفٹ کے اندر بچوں کا امتحان لے سکتے ہیں اپنے بچوں کا. صبح میں اگر سیکنڈری بچوں کے پیپر ہو گئے، مگر آپ یہ 6 مئی کی جو آپ نے ہمیں ڈیڈ لائن دی ہے کہ 6 مئی تک آپ امتحان ختم کریں، یہ اسکولز کے لیے پاسبل نہیں ہے کہ اس پہ امپلیمنٹ کر سکیں. تو ایسی پالیسی اور وہی بات دیکھ. اور دوسری ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ اس میکانزم کو بھی ہم نے ڈائریکٹریٹ کے اندر یہ بات اٹھائی ہے کہ آپ نے جو اسکولز کے نمائندے چنے ہیں ہمارے، اس کا کیا کرائیٹیریا ہے ہمیں بتائیں. بالکل کہ وہ کس کے آپ نے کس اس کے اوپر. لاسٹ ایئر کورٹ کے اندر جب میری سابقہ DG صاحب سے ملاقات ہوئی اور میں نے کہا سر یہ جو اسٹیئرنگ کمیٹی میں آپ لوگ بٹھاتے ہیں اس کا کرائیٹیریا تو ہمیں بتائیں، شاید ہم بھی اپنا کوئی اہل آدمی وہاں آپ کو دے دیں کہ اسٹیئرنگ کمیٹی میں بٹھانے کے لیے. تو وہ ان کا جو موقف تھا مجھے بڑی عجیب سی بات لگی کہ جو لوگ میڈیا پر آتے ہیں انہیں ہم اسٹیئرنگ کمیٹی میں بٹھا لیتے ہیں. یہ کون سا کرائیٹیریا ہے اسٹیئرنگ کمیٹی میں بٹھانے کے لیے؟ بالکل پرویز بھائی بات کنٹینیو کرتے ہیں. قطع کلامی کے لیے معافی، یہاں پہ بریک کا ٹائم ہو گیا ہے. ناظرین آپ لوگوں نے کہیں جانا نہیں، یہ دیکھتے رہیے مسکراتی سے بات. ناظرین ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو، اس کا نام ہے مسکراتے صبح. بڑھتے ہیں پرویز بھائی کی جانب اور بات جہاں سے ادھوری چھوڑ کر گئے تھے وہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں. جی پرویز بھائی بتائیے گا. اور یہ DG صاحب نے کہا کہ جی اسٹیئرنگ کمیٹی میں یہ کوئی کرائیٹیریا نہیں ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ منتخب اسکول جو نمائندے ہیں وہ وہاں پر آنے چاہیے. اب آپ دیکھیں اسٹیئرنگ کمیٹی کے اندر 4 نمائندے ہیں یا 5 نمائندے ہیں پرائیویٹ اسکول سے. 4 جو اس میں سے 5 میں سے جو 4 کا تعلق کراچی سے ہے اور 1 کا تعلق حیدرآباد سے ہے. کیا لاڑکانہ کے کوئی مسئلے نہیں ہوں گے اسکولوں کو، پرائیویٹ اسکولز کے؟ کیا سکھر کے پرائیویٹ اسکولز کے کوئی مسئلے نہیں ہوں گے؟ کیا نواب شاہ کے بنظیر آباد کے پرائیویٹ اسکولز کے کوئی مسئلے نہیں ہوں گے؟ تو ہماری جو ریکمنڈیشن ہے کہنا ہے کہ تمام ڈویژن سے اور ریجن سے ایک منتخب نمائندہ وہاں پر ہونا چاہیے. جب منتخب نمائندہ ہوگا تو اس کے اوپر ایک پریشر بھی ہوگا، ایک دباؤ بھی ہوگا، اور وہ جانتا ہوگا علاقے کے مسائل، ریجن کے مسائل، اور وہاں پر بیٹھ کے وہ مشورہ بھی دے سکتا ہے اور ڈسکشن بھی کر سکتا ہے. مگر اگر فرمائشی پروگرام کے اوپر، فرمائش کے اوپر اگر لوگوں کو اسٹیئرنگ کمیٹی کے اندر بٹھایا جائے گا تو ہمیں آگے بھی اس قسم کے مسائل کو فیس کرنا پڑے گا. بالکل. اور میں جاننا چاہوں گی شکیل بھائی آپ سے کہ اسٹیئرنگ کمیٹی میں جو لوگ شامل ہیں کیا وہ ایجوکیشنسٹ ہیں؟ دیکھیں ایک تو بڑی عجیب سی بات ہے کہ اسٹیئرنگ کمیٹی میں جو لوگ ہیں وہ ایسوسیشن جو بنی ہوئی ہے ان کے لوگوں کو لے لیا جاتا ہے. کوئی کرائیٹیریا نہیں ہے کہ کیا وہ ایجوکیشنسٹ. دیکھیں اسکول کھول لینا ضروری نہیں ہے. ایسے میں بہت سارے اسکولز کے مالکان کو جانتا ہوں کہ جو ٹرانسپورٹ کا کاروبار کرتے ہیں. میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں جن کا دوسرا کاروبار ہے لیکن انہوں نے اسکول بھی کھولے ہوئے ہیں. اور ایسے بھی جانتا ہوں کہ جو کئی ایسوسیشنوں میں ماشاءاللہ اچھے عہدوں پہ بھی ہے کیونکہ سب سے دوستی ہے. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو اسٹیئرنگ کمیٹی بنی ہوئی ہے جو عرصہ دراز سے کام کرتی ہے، یہ تو پھر وہی ہے کہ جو پسند ہے آپ کی، آپ نے اس کو لیا اور اس کو ممبر بنا دیا. تو
तो ऐसा नहीं होना चाहिए। और मैं परवेज साहब की बात से बिल्कुल ऑन करता हूं इस चीज को कि हाँ ये होना चाहिए, कराची में जितने भी हमारे डिवीजन्स हैं उनमें से एक एक नुमाइंदा होना चाहिए। और कराची चूंकि इस वक्त 7 डिस्ट्रिक्ट है, तो कराची से बेशक आप डिस्ट्रिक्ट लेवल से नुमाइंदे पकड़े। रीजंस क्या है कि कराची एक मिनी पाकिस्तान है और 3-3.5 करोड़ की आबादी का शहर है, यहाँ के मसाइल भी दीगर है, लेकिन यहाँ पर जो फैसले स्टैंडिंग कमेटी ने जो करने थे वो तो थे ही नहीं। आप ये तो देखें फैसले कौन कर रही है, सब वर्किंग कमेटी कर रही है। ये जो फैसले हैं ये सब वर्किंग कमेटी ने किए हैं। स्टैंडिंग कमेटी के अंदर तो बहुत सारे नाम है जो इसमें शामिल ही नहीं है। तो कहने का मकसद है कि आपने सब वर्किंग कमेटी जो बनी थी आपने उसको इतना ज्यादा पावरफुल बना दिया कि वो बैठकर, अच्छा फिर हुआ क्या कि जो बकौल आपके इनके कहने के जी ये चीजें हमने नहीं की थी, हम तो इस इशू पे गए थे। भाई एजेंडा जो रखा था वो एजेंडा ये था आपका, ठीक हो गया। उसके बाद जब जाहिर सी बात है एजेंडा होता है उसके अंदर बहुत सारी चीजें शामिल की जाती है। फिर उसमें जब डिसीजन हुए उस डिसीजन में आपने कहा कि हाँ जी हम इस चीज को एग्री करते हैं, तो आपकी 2 एसोसिएशंस के शायद नुमाइंदे थे मेरे ख्याल है इसमें कि उन्होंने इस चीज को एग्री किया। अब एग्री करने के बाद आपने ये क्यों नहीं सोचा कि हम इस वक्त जैसे 14-15 हजार स्कूल कहा जा रहा है, सिर्फ कराची की बात नहीं है तो सिंध लेवल की बात हो रही है इस वक्त। तो आप मुझे बताएं ना कि पूरे सिंध का फैसला एक से 2 लोग बैठ के जो प्राइवेट सतह से वहां पर गए, उन्होंने ब्यूरोक्रेसी को कहा कि नहीं जी ऐसे होना चाहिए, ब्यूरोक्रेसी ने एग्री किया। एग्री करके उन्होंने मिनट नहीं मारा, उन्होंने नोटिफिकेशन जाए। 12 दिसंबर को मीटिंग होती है, जनवरी पूरा चला गया, 2 फरवरी को ये नोटिफिकेशन आता है। मैं गलत तो नहीं कह रहा जी, ऐसे ही है। आप मुझे बताइए इतना अरसा रहा, तो जब मैं जैसे मेंबर हूं कमिश्नर कराची की टास्क फोर्स का, जब किसी चीज के ऊपर बात होती है तो हमारे साथ वो राब्ते में रहते हैं, वो हमें बता रहे होते हैं। और अगर किसी फैसले में हम शामिल ना हो तो हम उसमें हम उठ के चले जाते हैं। तो अगर ये फैसले आपको काबिल कबूल नहीं थे तो बताइए कि आपने वो वर्किंग कमेटी छोड़ दी थी? क्या आपने कहा कि जी चूंकि ये गलत हो गया, ये गलत हुआ है, ये हम इसमें शामिल नहीं है, तो क्या आपने रिजाइन कर दिया उस वर्किंग कमेटी से? होना तो ये चाहिए था, बजाय आप क्रिटिसिज्म करते उसके ऊपर, कमेटी के ऊपर उंगलियां उठाते, ब्यूरोक्रेसी के ऊपर। आज मैं समझता हूं कि ब्यूरोक्रेसी ने ये नहीं किया, आपने किया। तो आपको चाहिए था कि फौरी तौर पे आप उस कमेटी से रिजाइन करते कि जनाब देखे मैं तो बिल्कुल साफ सुथरा हूं, मैं तो स्कूल वालों के साथ खड़ा हूं। इधर आप स्कूल वालों के साथ है सोशल मीडिया पर, और दूसरी तरफ आप लोग जो है वो उनके साथ मिले हुए थे। आपने उनकी ख्वाहिशात पूरी कर दी। दूसरी बात आपने कहा खुशियां बांटी गई, ये पेपर ना। आप मुझे बताएं ना, ये जिन बच्चों के पहली से लेकर तीसरी तक पेपर नहीं हो रहे, ठीक है, इनको फर्स्ट सेकंड थर्ड भी जाहिर सी बात है इसमें नहीं होगा, कौन सा, तो क्या ये जो 2 एसोसिएशंस ने ऐलान किया है, क्या इनके स्कूल उन पेरेंट्स को 50% फीसेस वापस कर देंगे? बिल्कुल भी नहीं करेंगे। करना चाहिए ना फिर तो बात तो ये बनती है कि जब आपने उनका देखे ना, मिसाल के तौर पे मैं पूरा साल काम करता हूं, कहीं करता हूं, तो मुझे बोनस मिलता है। क्यों मिलता है? कि जनाब मैंने बड़े अच्छी काम किया। तो अगर वो बच्चों को जब कुछ सिला मिलना था, जब उनको आपने खुशियां देनी थी, वो तो आपने उनकी खुशियां छीन ली। और जबकि मैं हैरान हूं कि तमाम दीगर एसोसिएशंस वो उधर एहतजाज कर रही हैं कि जनाब ये तो बड़ी ज्यादती हो गई, हमने तो बच्चों को तैयार किया हुआ है, उनके पेपर्स की तैयारी की हुई है, उनके टेस्ट हो रहे हैं। मेरी अपनी छोटी बेटी है 4th क्लास में, उसके टेस्ट हो रहे हैं। तो कहने का मकसद बच्चे तैयारियां कर रहे हैं। तो आपने उनकी तैयारियों को इस तरीके से खामोशी के साथ बंद कमरों में आपने खामखा के लिए उसके ऊपर एक, मैं समझता हूं कि इस तरह इबरत का निशान बनाया है उन बच्चों को कि वो उनके पेरेंट्स परेशान हैं कि हमारे बच्चों के साथ। और फिर सबसे बड़ी बात है कि जैसे पेपर्स की बात की गई 6 मई तक, आप मुझे हकीकत बात है कि मुझे बताइए कि रमजान में कौन से लोग, आप यहाँ हमारे यहाँ रवाज है हम बच्चों को रोजे रखवाते हैं, बिल्कुल, जो रोजा रखेगा वो कहाँ से पढ़ेगा, उसको तैयारी कैसे करेगा? तो ये सोच नहीं थी कि आपको इसके बारे में आपको इल्म नहीं था? आपको देखे होता क्या, हम भी प्राइवेट लोग हैं ना, हम जाते हैं तो हम बकायदा वो आइडेंटिफाई करते हैं, तो फिर वो ब्यूरोक्रेसी हमारी बात को मानती है। हम उनको लॉजिक देते हैं कि जनाब देखिए हम प्राइवेट लोग जाते क्यों, इसीलिए जाते हैं ना कि हमें वो लॉजिक देनी होती है कि जनाब ये इशू ऐसे नहीं ऐसे हैं। तो फिर उसके बाद वो ब्यूरोक्रेसी मानती है इस चीज को, हाँ नहीं ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं क्योंकि ये उनमें से उठकर आए। लेकिन आपने तो हर बात खुद की, खुद मानी, और आज उससे आप इनकारी हो रहे हैं, जबकि इनकारी होने का आपने वक्त ज़ाया कर दिया क्योंकि खामखा के लिए नोटिफिकेशन आ गया सिर्फ आपकी वजह से। अगर आप 2 महीने आपने ज़ाया किए, 12 दिसंबर से लेकर जनवरी पूरा ज़ाया किया, 2 फरवरी को ये आता है नोटिफिकेशन, आपने उससे पहले उनसे रब्ता नहीं किया? बिल्कुल किया होगा। मसला क्या था कि आपने खामोशी रखी कि आने दो नोटिफिकेशन, बाद में एक छोटी सी वीडियो वायरल कर देंगे, अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। अल्लाह अकबर, मतलब बच्चों की पढ़ाई के साथ ये मजाक हो गया, ये खिलवाड़ है जी। एग्जैक्टली और इस तरह से खेल लिया गया कि हम सब हैरान हैं कि अब आगे होगा क्या। फीस पर भी बातें हो रही हैं कि 5% से ज्यादा फी जो है वो बढ़ाई जाएगी।
اب آپ یہ دیکھیں ویسے ہی فیس جو ہے وہ زیادہ سکولز کی ہے, ایسا نہیں ہے کوئی ایک 1200 یا 1300 میں بچہ جو ہے وہ اسکول میں پڑھ رہا ہے, 5000 سے سٹارٹنگ ہے فیس کی ایک نارمل اسکول کی بھی اگر میں بات کروں ایوریج. تو اگر یہ 5% سے زیادہ فیس بڑھائی جائے گی اور بچوں کو اس طرح سے پروموٹ کر دیا جائے گا تو یہ جو فیس کا معاملہ ہے اس پر کس طرح سے آواز اٹھائی جا سکتی ہے سر؟ دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مجھے ان کی اس بات سے بہت زیادہ اختلاف ہے, کیونکہ میں چونکہ کنزیومرز کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. آپ یقین کریں اس وقت جس حالات سے ہم گزر رہے ہیں وہ حالات ایسے ہیں کہ ہم اگر بچہ پڑھا رہے ہیں ہوگا کچھ نہیں, دیکھیں نقصان ان اسکولوں کو بھی اٹھانا پڑے گا. کیوں کہ جو بچہ پڑھا سکتا تھا یا تو وہ کسی چھوٹے اسکول کو ڈھونڈے گا کہ جس کی بہت کم فیس ہوگی, چلو بھائی کوئی بات نہیں پڑھ لو, ویسے بھی پہلی سے تیسری تک تو ویسے ہی پاس ہی ہونا ہے نا, تو چل بھائی تم ایسا کرو 500 والے میں چلے جاؤ. یا پھر ہوگا کیا کہ وہ بچے کو نہیں پڑھائے گا. جب آپ فیس بڑھانے کی بات کرتے ہیں آپ کس طرح کرتے ہیں, آپ کو پہلے یہ سوچنا چاہیے کیا پرائیویٹ لوگوں کا انکریمنٹ ہر سال ہوتا ہے؟ بالکل نہیں ہوتا. میں آپ کو کل کی بات بتاتا ہوں, یقین کریں ایک پرائیویٹ ادارے ہم نے وہ ایک ایڈ لگایا ہوا تھا, اس میں ہمیں ڈرائیور اپروچ کی, تقریباً 24 گھنٹے میں 105 لوگوں نے ہمیں اپروچ کیا, ہمیں ایک ڈرائیور چاہیے. 105 لوگوں نے کیا اور اس میں سے ایک شخص نے خود تو بات کی اپنی بیگم سے, رو دھو کے گئی. جی ہم نے کہا بھائی اتنی سیلری میں آپ اتنا دور, اس نے کہا میرے 2 بچے میں بھوک و افلاح سے مر جاؤں گا. آپ اندازہ کیجئے یہ حالات ہیں. وہ کہتا ہے میں بچے نہیں پڑھا. یہ میں کل کی بات بتا رہا ہوں آپ کو, اور شاید میرے خیال ہے یہ ذکر میں نے علیم بھائی سے بھی فون پہ بھی کیا کہ حالات اتنے خراب ہیں. ایسے موقع پر آپ اس طرح کی باتیں کریں کہ جناب فیس بڑھا دی جائے. بھائی آپ کیسے کرتے ہیں اس طرح کی گفتگو؟ آپ تو دیکھیں بڑا ریلیکس کر کے ایک ٹھنڈے کمرے میں بیٹھ جاتے ہیں, وہاں سے آپ ایک ویڈیو بناتے ہیں. اچھا ہو سکتا ہے کہ اس وقت میرے ان دوستوں کو میری باتیں بری لگ رہی ہوں گی, لیکن یہ بری مجھے لگتی ہیں جب میں اس طرح کی باتیں سنتا ہوں. مجھے بری لگتی ہے جب سوشل میڈیا پہ لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ جناب آپ کنزیومر کی بات کرتے ہیں یا کنزیومر کے اوپر کس طرح کے تیر برسائے جا رہے ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو بھی چیز ہو, ایک تو اگر یہ تمام بیٹھ جائیں اور اگر ایک فیڈریشن ان کی بنی ہے وہاں پر بیٹھ کر یہ اپنے کچھ فیصلے کیا کریں, اس میں ہمیں بھی بلا لیں, ہم ان کے ساتھ بیٹھیں. ہم ان کو کوئی اپنا دشمن نہیں سمجھتے, یہ بھی ہم میں سے ہی ہیں. اگر مثال کے طور پہ اگر ایک طرف ہم ان کو فیسیں دے رہے ہیں تو دوسری طرف یہ بجلی کا بل بھر رہے ہیں, گیس کا بل بھر رہے ہیں, یہ بھی تو کنزیومر ہے نا, سب کنزیومر ہیں ہم. مسئلہ کیا ہے کہ جہاں بیٹھ کر تمام کی رائے لے کر اگر کوئی فیصلہ کیا جائے تو میرے خیال ہے وہ زیادہ بہتر ہے. آپ کو تو پھر بھی ہر سال 5% انکریمنٹ کا وہ ہے. میں تو سوال یہ کرتا ہوں کیا دیگر جتنے ملازمین ہیں کیا ان کو اینولی انکریمنٹ ہوتا ہے؟ جو 25 سے 30 ہزار روپے کمانے والا وہ گھر کا کرایہ دے گا, اسکول کی فیس دے گا, بجلی کا بل بھرے گا, آنے جانے کا کرایہ دے گا, گیس کا بل بھرے گا, 3 ٹائم کا کھانا کھائے گا, بچوں کو کھلائے گا, وہ کیسے کرے گا؟ آپ جو یہ بات کرتے ہیں کہ 5% سے بڑھا دی جائے, کبھی وہ اس طرح سوچا ہے انہوں نے؟ کبھی انہوں نے یہ سوچا ہے کہ ان کے پاس جو چپڑاسی جو جاب کر رہا ہے اس کی سیلری کیا ہے؟ کیا اس کی سیلری کو کبھی سوچا ہے؟ کتنی مرتبہ اس کی 5% آپ نے انکریمنٹ کی؟ تو یہ سوالات دیکھیں کرنے سے پہلے آپ کو بھی سوچنا چاہیے. اور یہ سوالات بجائے آپ تمام پبلک کے سامنے کرتے, آپ اس کمیٹی میں کرتے, پھر اسٹینڈنگ کمیٹی میں ہونی چاہیے باتیں, پھر اس کے بعد یہ باتیں. دیکھیں جو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہم بیٹھ کے اجلاس میں کرتے ہیں وہ ہم سوشل میڈیا پر نہیں کرتے ہیں. ریزن کیا ہے کہ جب تک اس کے پراپر ڈیسیجن نہیں آ جاتا ہم نہیں کہتے کہ اس کو پورے مارکیٹ میں لا کے اس کو, کیونکہ پتہ نہیں ہے کہ ڈیسیجن کیا ہونا. ہو سکتا ہے کہ مے بی کہ جو ڈسکس کیا گیا ہو سکتا ہے اس میں سے 5% کی جگہ کوئی 4% نہ کر دی گئے, 6% نہ کر دیا جائے. تو کہنے کا مقصد ہے کہ ہمیں تھوڑا سا, ہم مانتے ہیں سوشل میڈیا ٹول ایک بہت اچھا ٹول ہے, لیکن اس کا غلط استعمال بھی بعض دفعہ بہت نقصان کرتا ہے. اور اس وقت جو نقصان پرائیویٹ اسکول کو ہو رہا ہے صرف 1-2 لوگوں کی وجہ سے یا 2 آرگنائزیشنز کی وجہ سے, وہ میرا خیال ہے کہ ان تمام کو بھگتنا پڑے گا, کیونکہ سارا نزلہ دی اینڈ ان کے اوپر گرے گا کہ 6 مئی تک یہ کس طرح پیپر ختم کروا دیں گے. ٹھیک ہے, یہ کس طریقے سے پہلی سے تیسری تک کے بچوں کو پیپر, اب جیسے پرویز صاحب نے ایک اچھی بات کی کہ جی اسکول والے خود ہی کچھ اس طرح کیسے کر لیں گے؟ آپ نہیں کر سکتے. مثال کے طور پہ میں ہی اٹھ کے چلا جاتا ہوں, میں بولتا ہوں جناب یہ دیکھیں اپنے اسکول میں غیر قانونی کام کر رہے ہیں, آپ کے نوٹیفیکیشن کے مطابق تو یہ پہلے سے تیسری تک کے پیپر لے نہیں سکتے, یہ کیسے پیپر لے رہے ہیں؟ سوال پیدا ہو گیا نا. تو کہنے کا مقصد ہے جب آپ یہ ڈیسیشن کر رہے تھے یا اس طرح کی رائے دے رہے تھے تو اس وقت خدارا یہ سوچتے کہ ہم اپنے تمام بزنس کمیونٹی کے ساتھ زیادتی کرنے جا رہے ہیں. یہ صرف بچوں کے ساتھ, پیرنٹس کے ساتھ نہیں, اپنے بزنس کے ساتھ بھی انہوں نے بڑی زیادتی کی ہے. بالکل زیادتی کی ہے. پرویز بھائی کیا کہنا چاہیں گے آپ کہ آپ کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے حکومت سے کیا مطالبہ کرنا؟ لیکن اس بات کو جو شکیل بھائی کر رہے تھے میں تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا کہ آرٹیکل 25A کے تحت ہم سمجھتے ہیں کہ جو 5 سال سے لے کر 16 سال تک کے بچے کی پڑھانے کی ذمہ داری ہے وہ اسٹیٹ کی ہے, فری ایجوکیشن کی, مگر اسٹیٹ اپنی دیگر ذمہ داریاں پوری نہیں کر پا رہا. وہ یہ ذمہ داری کہاں پوری کرے گا؟ نیسیسٹی از دا مدر آف انوینشن. اس کے بعد جب حکومت اپنی اس ذمہ داری اٹھانے میں فیل ہوئی تو پرائیویٹ سیکٹر آگے آیا.
اور اس نے اپنی مدد آپ کے تحت ہم نے اپنی انویسٹمنٹ سے اپنی جگہوں پر رینٹل جگہوں پر خود سب کچھ کر ادارے تعلیمی ادارے کھولے کہ ہمارے یہ بچے کہاں جاتے. قومیں جو ترقی کرتی ہیں نا وہ اس وقت پہلے جب جنگیں لڑی جاتی تھی وہ میدان میں لڑی جاتی تھیں. اس کے بعد جب یہ ختم ہوا تو جنگیں لڑی جانے لگی معاشی اکنامک فورم پر. آج جنگیں لڑی جا رہی ہیں کلاس رومز میں کہ جس کا کلاس روم بہت اچھا ہے وہ ملک ترقی کرے گا. ہماری کلاس رومز کے اندر تو بھینسیں اور جانور بندھے ہوئے ہیں. بالکل ہم کہاں جا کر کھڑے ہو جائیں گے؟ دعا دیں اس پرائیویٹ سیکٹر کو, دعا دیں ان پرائیویٹ اسکولز کو کہ جنہوں نے آپ کی ایجوکیشن کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے. اب دنیا کے آج میں نے پیٹرول جب ڈلوایا تو 272 روپے کا پیٹرول ہو چکا ہے. جی کل ہی یہ بات جو ہے دودھ والے نے اپنی مرضی سے ریٹ بڑھا دینا ہے. اس نے جانتے ہوں گے شکیل بھائی, اس کو کوئی کسی نے نہیں پوچھنا, بڑھا دیے دودھ والے نے, پیسے سب نے بڑھا دیے. نہیں بڑھا سکتا اگر کوئی فیس تو وہ ہے اسکول والا, جس نے اگر سال کے شروع میں بڑھا دی فیس تو اس نے پورے 12 مہینے اسی ایک فیس پر جانا ہے اور ایٹ دا اینڈ اس کو 5% کا وہ ہے. اب مجھے بتائیں میرا لینڈ لورڈ کا 5% کے حساب سے کرایہ بڑھائے گا؟ نہیں, کبھی نہیں بڑھائے گا. وہ بولے گا پرویز صاحب بلڈنگ خالی کر دیں آپ. بلکہ ایون یہ ہے کہ وہ ایک بلڈنگ جو 50,000 رینٹ پر چلتی ہے اگر اسکول والا کوئی لینا چلا گیا وہ 2 لاکھ کرائے پر ملے گی اسکول والے کو. اور جو اگر اسکول چل گیا 2 مہینے کے اندر اگر اسکول کے اندر 100-200 بچہ آ گیا تو مکان مالک سوچتا ہے اس اسکول والے سے میں اپنی گاڑی کے پیسے بھی نکلوا لوں جی کہ مجھے ایک نئی گاڑی لے لوں اسکول والے سے ہی. تو اسکول کو تو ہمارے پاس ایک سمجھنا مت ہے کہ اسکول والے کو ایک انڈسٹری سمجھ لیا گیا ہے. ہوں گے چند ایک اسکول, میں کہتا ہوں ہوں گے چند ایک اسکول جو انڈسٹریز کے طور پر چل رہے ہیں, مگر سبھی تمام اسکولوں کو اس طرح نہیں دیکھا جا سکتا. ابھی آپ نے بات کو اسٹارٹ کیا کہ کم سے کم 5,000 روپے فیس اسکول لے رہا ہے. میں کہتا ہوں 5,000 ایک بہت 80% سے زائد اسکول کی بات کرتا ہوں میں. 80 سندھ کی, پورے سندھ کی کہ 80% جو اسکول ہیں وہ 5,000 سے نیچے والے سلوٹ میں ہیں. اوکے 81 میرے خیال سے 10% اسکول جو ہوں گے جو 5,000 سے 10,000 ہیں. باقی جو 10% ہے وہ ایلیٹ کلاس اسکولز ہیں. وہ لگزریس ایجوکیشن کی بات ہو رہی ہے وہاں پر. جو چاہتے ہیں والدین, جو اسٹیٹس کو کے لوگ ہیں, جو چاہتے ہیں کہ جی ہمارے بچے اے سی روم میں بیٹھ کر اس طریقے سے لگزریس ایجوکیشن حاصل کریں, وہ ایک الگ ایشو ہے, وہ بائی چوائس مانگیں. مگر 80% جو اسکول کا ہمارا طبقہ ہے وہ 5,000 سے نیچے ہے. 2 ایسے بھی اسکول ہیں بہت اچھی جو کوالٹی ایجوکیشن دے رہے ہیں, 1,500-2,000 روپے فیس لے رہے ہیں. تو ہمیں ایسے اسکولز کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور بہت اتنا خوبصورت اور اتنی بیوٹی ہے اس کے اندر. میں آپ کو بتاؤں کہ جس کی حیثیت ہے والدین کی, اس کے پاس اس حیثیت کا اسکول اویلیبل ہے. جو 500 روپے افورڈ کر سکتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ وہ اسکول نہیں ہے, اس کے لیے ہے اویلیبل اسکول. 800 افورڈ کر سکتا ہے, اس کے لیے اسکول اویلیبل ہے. جو 1500 افورڈ کر سکتا ہے اس کے لیے اسکول اویلیبل ہے. تو والدین بائی چوائس اپنے بچے کو اپنی افورڈیبل, مگر ایک المیہ ہمارے ساتھ یہ ہے کہ میری افورڈیبلٹی ہے 2,000 روپے کی, مگر میری خواہش ہے کہ میں 8,000 روپے والے اسکول میں اپنے بچے کو پڑھاؤں. میں افورڈ نہیں کر سکتا پھر بھی اس اسکول میں داخل کرواتا ہوں, اور پھر داخلہ کروانے کے بعد اسی اسکول کو برا بھلا کہہ رہا ہوتا ہوں. تو ہمیں ایک اس چیز کو بھی چینج کرنا ہے. اب ٹیچرز کی سیلریز جو بتا رہے ہیں, جو شکیل بھائی نے جس طرح کری, کم از کم 10% اگر ہم نہیں بڑھائیں, وہ ٹیچر ہمارا اسکول چھوڑ کے کسی دوسرے اسکول میں چلا جاتا ہے. ہمارے لیے ٹیچرز کا بھی ایک فقدان رہتا ہے اس کے اندر. تو ہمیں اس چیز کو دیکھنا ہے کہ اسکولز کی جو 5% اینولی جو بڑھتا ہے, دودھ والا ہر مہینے بڑھا, ہر دوسرے مہینے بڑھا دیتا ہے, پیٹرول آپ دوسرے تیسرے مہینے کے اندر بڑھا دیتے ہیں, تو ہمارا سروائیول کا مسئلہ ہے. ہم اگر اس پر ریویو نہیں کرا اسٹیئرنگ کمیٹی نے یا گورنمنٹ نے, تو پرائیویٹ اسکولز کا, اور یہ ہمارے ملک کے لیے کلمیہ کھڑا ہو جائے گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر ہماری پوری فوج کا 5 سال کا بجٹ بھی آپ رکھ لینا اور گورنمنٹ سیکٹر کے سارے اسکولز آپ فنکشنل کرنا چاہیں پورے ملک میں, تو یہ بھی اس وقت پاسبل نہیں ہے. تو آپ نے ظاہر سی بات ہے کہ ان پرائیویٹ اسکولز کو کہیں نہ کہیں سپورٹ دینا ہے. بالکل دینا پڑتا ہے سپورٹ. علیم صاحب آپ کیا کہیں گے, کیونکہ آپ چیئرمین ہیں فیڈرل پرائیویٹ اسکول پاکستان کے, تو آپ کی کیا رائے ہے سب جو ہو رہا ہے, اتنی مشکلات سے پاکستان کا ایجوکیشن سسٹم جو ہے وہ جوجھ رہا ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کس طرح سے ہم لوگ نکل سکتے ہیں اس بحران سے؟ جی مہنگائی تو آپ کے سامنے ہے کہ مہنگائی جو ہے روز روز اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ابھی شکیل بھائی نے بات کی, پرویز بھائی نے بہت اچھی باتیں کی, تو میرا کام بھی آسان کر دیا, بہت اچھے انداز سے بولتے بھی ہیں یہ. تو حقیقت یہ ہے کہ سب جتنے بھی جو بھی بزنس کرتے ہیں لوگ, دودھ والا ہے, یعنی ہم پیٹرول کو لے لیں, ہم سبزی والے کو لے لیں, کسی بھی چیز کو لے لیں جو ہم خریدتے ہیں, تو اس نے اپنے من مانے ریٹ ہوتے ہیں بڑھا دیے ہیں. ٹھیک ہے نا, ہر آدمی نے اپنے جو ہے نا قیمت, ہر چیز کی قیمت بڑھ گئی ہے. ٹھیک ہے, پیٹرول کی وجہ سے ہر چیز کی قیمت بڑھ گئی ہے. بلڈنگ کا رینٹ جو ہے
हर साल जैसे परवेज भाई ने कहा कि 10% बढ़ जाता है, हर चीज में इजाफा हो रहा है। हम टीचिंग स्टाफ की सैलरी बढ़ाते हैं, हम नॉन टीचिंग स्टाफ की सैलरी सालाना बढ़ाते हैं। कभी ऐसा भी होता है, अभी हम ये इन्फ्लेशन के अंदर हमें बीच में भी इजाफा करना पड़ा, वरना टीचर्स कहते हैं हम तो चले जाएंगे, छोड़ के चले जाएंगे। ओके। हमने उस पर इजाफा किया। अब हमें इजाजत नहीं है कि हम 5% से ज्यादा जो है वो फीस बढ़ा सके। ठीक है। हमें बिल्कुल इजाजत नहीं है कि हम 5% से ज्यादा बढ़ा सके। तो हम यही गवर्नमेंट से यही गुजारिश करते हैं कि गवर्नमेंट ही ये कर सकती है कि इसमें इजाफा करे। क्यों कि 10% या 10% से ज्यादा बच्चे हम फ्री पढ़ाते हैं, ये पाबंदी भी है, वरना हमें रजिस्ट्रेशन नहीं मिलती। ओके। हमने अंडरटेकिंग देनी पड़ती है। 10% से ज्यादा बच्चों को हमने जो डिजर्विंग होते हैं उनको हमने 10% से ज्यादा बच्चे जो है हम फ्री पढ़ाते हैं। लेकिन हम 5%, मुझे पता नहीं इन्फ्लेशन का रेट क्या है, हम 5% सिर्फ हम 5% बढ़ाएंगे फीस, इससे ज्यादा हम बढ़ा नहीं सकते। ठीक है सर, बात को यहीं से कंटिन्यू करते हैं, आप पे टाइम हो गया ब्रेक का। नाज़रीन आपने कहीं जाना नहीं, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह। बैक टू द शो, आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। बात जहां से अधूरी छोड़ कर गए थे वहीं से करते हैं पूरी। अलीम साहब फरमाइएगा, हम बात कर रहे थे प्राइवेट स्कूल्स के हवाले से कि फीस में इंक्रीमेंट नहीं कर सकते आप लोग। आपने बताया कि 10% से ज्यादा होना चाहिए, लेकिन वो आपकी जो है वो आपकी जिम्मेदारी आयद नहीं है, आपकी कोई सुनवाई नहीं होती। हर किसी का दर्द और दुख सुनने के लिए हमने अपना प्लेटफॉर्म हाजिर किया है। जी हाँ, बात ये है कि जो 90% से 95% स्कूल जो है रेंटेड बिल्डिंग में, बड़े बड़े स्कूल जिनके नाम है, ब्रांड हैं, वो भी रेंटेड बिल्डिंग के अंदर है। हमारे स्कूल जो है, जो फीस जो है 5,000 से कम ही होती है, 4-5 हज़ार से भी कम होती है फीस। हमारी जो बिल्डिंग का रेंट होता है वो अच्छा खासा होता है जब स्कूल के नाम पे, क्योंकि आजकल ये परसेप्शन है कि सबसे अच्छा कारोबार या तो अस्पताल है या स्कूल है। ये बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, क्योंकि ये सोच है। स्कूल जो है 5 से 6 सालों में जाके ब्रेक इवन पे आता है, लॉस में चलाना पड़ता है, डेफिसिट पे चलाना पड़ता है स्कूल को। ये चीज कोई नहीं देता। यूटिलिटीज के बिल, यूटिलिटीज का हाल आपको पता है, यूटिलिटीज के बिल हैं, टीचर्स की सैलरी, नॉन टीचिंग स्टाफ की सैलरी, मेंटेनेंस के अखराजात हैं, बिल्डिंग का रेंट है, वो इंक्रीज होता रहता है, 10% होता रहता है। ये जो गवर्नमेंट सेक्टर है, गवर्नमेंट के पास इस वक्त पूरे सिंध में 48,000 तकरीबन स्कूल है, गवर्नमेंट स्कूल। उनकी हालत क्या है वो आपको मालूम है, वहाँ पर हालत क्या है। उसको सपोर्ट किसने किया है? प्राइवेट सेक्टर, जैसे कि परवेज भाई ने अभी कहा, प्राइवेट सेक्टर उसको सपोर्ट कर रहा है ना। वहाँ पर हालत बहुत खराब है, गवर्नमेंट स्कूलों की हालत आपको पता, पढ़ाई नहीं होती, किसी में छत नहीं है स्कूल में, किसी में पीने का पानी नहीं है, किसी में वॉशरूम नहीं है, मैंने कुछ भी नहीं है, कहीं पे पैसे बंदी हुई है, हाँ, कहीं पे कोई और दीगर ये सूरत हाल सबको मालूम है, उसको कहने की जरूरत नहीं है। तो हम सपोर्ट कर रहे हैं ना, ये काम गवर्नमेंट का है। जैसे कि इन्होंने आर्टिकल 25A का हवाला दिया है कि ये रियासत की जिम्मेदारी है, गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है बच्चों को सेहत और तालीम फ्री ऑफ कॉस्ट देना। अब गवर्नमेंट तो अपना काम कर नहीं रही है, तो अगर हम पीछे हट जाते हैं तो आगे से जो है वो गवर्नमेंट स्कूल तो आपको मालूम है क्या हाल है, तो बच्चे कहाँ जाएंगे, पाकिस्तान कहाँ खड़ा हुआ है। तो जरा ये ख्याल करें ना, तो हम 5% भी नहीं बढ़ा सकते फीस, ठीक है, तो हम किस तरह करेंगे, हमारी इनकम क्या है। सही सर। और सिलेबस के आप बड़े अच्छा, स्कूल टू स्कूल वेरी करता है, बाद स्कूल है उनकी फीस बहुत ज्यादा है, उस पर कयास करके आप हमें ना देखें ना कि उनकी फीस ऑलरेडी इतनी ज्यादा है, उनकी तो हम बात ही नहीं कर रहे, हम उससे ताल्लुक ही नहीं रखते। ठीक है, और क्या करेंगे सिलेबस के हवाले हाँ, सिलेबस के हवाले से मैं एक बात बताऊं, एक और मसला है कि इंपोर्ट की ड्यूटी, जो रॉ मटेरियल हम इंपोर्ट करते हैं उसमें पेपर भी है, हम कॉपीज छपवाते हैं, हम किताबें छपवाते हैं, बनवाते हैं। मैं पब्लिशर हूँ, हमसे मुराद स्कूल वाले नहीं, स्कूल वालों को जो प्रोवाइड करते हैं पब्लिशर हैं सारे, मैं भी पब्लिशर हूँ, हम स्कूल वालों को प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, कॉपीज हैं, किताबें हैं, सिलेबस है। पूरे पाकिस्तान में पेपर, इंपोर्टेड पेपर इतना महंगा हो गया है कि वो हम कितना बढ़ाएंगे, उसके प्राइस कितने बढ़ाएंगे, कॉपी किताबों के कितने प्राइस बढ़ाएंगे। एंड यूजर तो पेरेंट्स है ना, पेरेंट्स के ऊपर बोझ पड़ता है। तो इस चीज को भी गवर्नमेंट देखे,
इस सिलसिले में भी हमने बात की थी कि इस सिलसिले में देखा जाए, किताबें अवेलेबल नहीं होती, सिर्फ टेक्स्ट बुक बोर्ड की किताबें जो पाकिस्तानी पेपर पे छपती है। अच्छा, इनको देखते देखते पाकिस्तान के जो पेपर पाकिस्तान में मिल रहे हैं उन्होंने भी पैसे बढ़ा दिए, यानी 50 और 40 रुपए का डिफरेंस हो गया है इम्पोर्टेड और पाकिस्तानी पेपर में। अल्लाह अकबर। इम्पोर्टेड पेपर तो फिर भी अवेलेबल होता है, महंगा होता है और ऐसा बढ़ता है जैसे सोना बढ़ता है, अब इस तरीके से उसके रेट बढ़ते रहते हैं, डॉलर बढ़ता है ना, इस तरह से 560 रुपए था, फिर 570 रुपए किलो हुआ, 580 रुपए, 590 रुपए किलो इम्पोर्टेड पेपर। ओके। रिम जो है 1250 रुपए का हो गया, 850 रुपए का था। तो ये मसाइल भी है, तो इसका बोझ किस पे पड़ रहा है? स्कूल इंडस्ट्री पे पड़ रहा है ना इसका बोझ। किताब नहीं होगी, कॉपी नहीं होगी तो बच्चा पढ़ेगा कैसे? बिल्कुल ऐसा ही है। ठीक है ना ये देखें, जहाँ तक डेफिनेटली सी बात है कि पेपर महंगा होगा तो वो स्कूल इंडस्ट्रीज पे तो खैर नहीं लोड पड़ेगा तो पेरेंट्स भी पड़ेगा। और बाकी एक चीज़ है कि स्कूल्स की आप देखें, अब तो स्कूल्स की चेन्स होती हैं, जैसे फूड चेन होती है ना कि फला फूड की चेन है, इस तरह चेन्स बन गई है। तो ये है तो खैर प्रॉफिटेबल कारोबार जिन्होंने कर लिया है, जिनके एक एक दो स्कूल है, डेफिनेटली वो बेचारे वो नस्ल दर नस्ल है, अब्बा ने चलाया फिर बेटा चला रहा है, इस तरह भी चल रहे हैं, लेकिन कुछ चेन्स बन गई है। जिस तरह हमेशा हम मुर्गी वालों पे जाते हैं तो मुर्गी वाले कहते हैं हमारी हालात बड़े ख़राब है, दूध वालों पे जाए बड़े हालात, दूध की नई दुकानें खुल जाती है, मुर्गी नई दुकानें, इसी तरह नए स्कूल्स खुल जाते हैं। ऐसा नहीं है कि नहीं खुलते। बाकी एक चीज़ और जहन में रखें, जो कम फीस वाले स्कूल हैं वो बड़े छोटे इलाकों में हैं, और फिर उधर टीचर्स भी जाके देखें, आपको मिडिल क्लास टीचर मिलेगी, मैट्रिक मिलेगी। हाँ, जो अच्छे हैं तो वो टीचर भी अच्छी हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन मैं ये कहता हूं कि आप अच्छी एजुकेशन दे रहे हैं, हमें उससे इख्तलाफ नहीं है, हमने कभी भी एजुकेशन के ऊपर इख्तलाफ नहीं किया। देखें, अगर हम पढ़ा सकते हैं, जब भी हम पढ़ा रहे हैं ना, तो हम पढ़ा रहे हैं, लेकिन हम ये कहते हैं कि क्या गवर्नमेंट ने हमारे भी सैलरी बढ़ा दी हैं? क्या हमारे जो हम अगर कोई कारोबार कर रहे हैं क्या उसमें भी कोई गवर्नमेंट ने, देखिए सब्सिडी का भी एक अल्फाज इस्तेमाल किया गया, सब्सिडी गवर्नमेंट इस वक्त IMF ने भी कह दिया है कि लफ्ज सब्सिडी कहीं नहीं आना चाहिए। बिजली पे सब्सिडी खत्म, गैस पे सब्सिडी खत्म, पेट्रोल पे सब्सिडी खत्म, खाने पीने की आपकी यहां तक के ज़रात है। आप इस वक्त सबसे मेन हमारी, मैं कहता हूं बैकबोन है। आप देख लें आपके पास आटा कहां जा रहा है, सब्सिडी खत्म। तो सब्सिडी वहां नहीं है तो कौन सब्सिडी आपको यहाँ स्कूल की फीस में दे देगा? कौन आपको सब्सिडी, अगर सब्सिडी इनको देनी हो तो अपने स्कूल के गवर्नमेंट स्कूल ना खुलवा दें। ये अपने गवर्नमेंट स्कूल ही नहीं खुलवा सकते, उन पे तवज्जो नहीं दे सकते। कोई एक आध अगर किसी डिप्टी कमिश्नर्स के अंडर कोई एक दो स्कूल आते हैं तो उनको वो बड़े फोकस करके, और उसमें भी मैं जानता हूं कि बाहर से डोनेशंस आता है तब जाके वो चल रहे होते हैं। तो मेरा मकसद कहने का ये है कि जब तक आप गवर्नमेंट से अगर उम्मीदें लगा के बैठेंगे तो फिर आपकी तरफ कौन जाएगा? तो आप ही ने चलाना है। अगर मैं तो कहता हूं कि अगर जिन हालात से इस टाइम मुल्क चल रहा है, तो अगर कोई इस तरह का बंदा हो जो प्राइवेट तौर पे पाकिस्तान को लेके तरक्की करना चाहे तो मेरे ख्याल हम उसको भी देने के लिए तैयार हैं। लेकिन पाकिस्तान को तरक्की चाहिए, हमारे बच्चों को तरक्की चाहिए, और हमें बच्चों को अच्छी तालीम चाहिए, अच्छी तालीम चाहिए। और पेट्रोल पर तो जब रेट बढ़ते हैं तो हमने ये देखा है कि कम भी हो जाया करते हैं, लेकिन दीगर अब नहीं होंगे, उम्मीद नहीं है। अल्लाह अकबर, ये उम्मीद भी छीन ली गई पाकिस्तानियों से कि ये भी ना हो पाएगा। चले, इट्स ओके। मेरे तीनों मौजूद मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। टाइम 1 घंटा कहाँ चला गया पता ही नहीं चला। इंशाल्लाह जिंदगी रही तो आप सबसे फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा नाज़रीन। यहाँ पर टाइम हो गया है खत्म। अपनी दोस्त, अपनी होस्ट, अपनी प्यारी सहेली कहकशां फैसल को इजाजत दीजिए। इंशाल्लाह कल आप लोगों से मुलाकात होगी। जब तक के लिए और हमेशा के लिए पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, फी अमान अल्लाह, हाफिज।